बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया कि या अल्लाह, इस छिपकली का कोई फ़ायदा तो नहीं है, फिर तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया? यानी कि छिपकली को पैदा करने के पीछे तेरी क्या हिकमत है, तेरा क्या फ़ायदा है, और छिपकली को मारना सवाब है या गुनाह है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ताला ने जो जवाब दिया, उसको सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है दोस्तों, आप इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो दिल से एक लाइक करके अपने करीबी दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर गौर व फिक्र करें तो हमें इस दुनिया में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जो हमें बिल्कुल भी बेफ़ायदा लगती हैं, या फिर अगर किसी चीज़ से हमें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो हमें लगता है कि ये तो बिल्कुल बेकार चीज़ है, इसको अल्लाह ताला ने क्यों पैदा फरमाया है। मगर याद रखें दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस कायनात की कोई भी ऐसी चीज़ बेफ़ायदा या बेकार में पैदा नहीं फरमाया। इस बात को हम इंसान कभी जान ही नहीं सकते कि अल्लाह ताला ने किस चीज़ को क्यों पैदा फरमाया है, मगर अल्लाह पाक हर चीज़ के बारे में बेहतर जानने वाला है। इसी तरह से अल्लाह ताला ने कोई भी मखलूक बेमकसद, बेकार और बेफ़ायदा पैदा नहीं किया, चाहे वो कोई भी मखलूक क्यों ना हो, चाहे वो इंसान हो, शैतान हो या जिन्नात हो, या फिर इस दुनिया के छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हों। हर चीज़ को अल्लाह ताला ने हिकमत के साथ पैदा फरमाया। इसलिए किसी को ये बिल्कुल भी हक नहीं कि वो अल्लाह ताला की तख्लीक पर एतराज़ करें, अल्लाह की पैदा की गई किसी भी चीज़ पर नाराज़गी का इजहार ना करें, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी तख्लीक के फ़ायदों से खूब अच्छी तरह से वाकिफ़ है, चाहे कोई भी चीज़ हमें कितनी हकीर और बेकार क्यों न लगती हो। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह से बात किया करते थे। अक्सर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह से बात करते थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इतनी सारी हिकमतें और इतनी सारी सिफ़ातें अता फरमाए, जो कि हर इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत है और सही तरीके से ज़िंदगी जीने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसी तरह से एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की पहाड़ी पर अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए गए। कोहे तूर पर जाकर आप अलैहिस्सलाम एक दरख्त के नीचे खड़े होकर अल्लाह से बात करने लगे। उस दरख्त के ऊपर एक छिपकली भी थी, जिसने आप पर पेशाब कर दिया। उसके छींटे आकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कपड़ों में गिर गई। ये देखकर आप अलैहिस्सलाम को उसके ऊपर बहुत गुस्सा आया और आपने फ़ौरन अल्लाह की बारगाह में सवाल कर दिया। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा, या अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा फरमाया? इसको पैदा करने में तो तुझे कोई फ़ायदा नहीं है। जाहिर है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक था, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को छिपकली का कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था और ऊपर से उसने पेशाब भी कर दिया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ऐ मूसा, ये छिपकली भी मुझसे 30 सालों से यही सवाल कर रही है। ये छिपकली पूछ रही है कि या अल्लाह, तूने इस मूसा को क्यों पैदा किया? मुझे तो मूसा का कोई भी फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है। जाहिर है कि यहाँ पर छिपकली का भी सवाल अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक था, क्योंकि छिपकली को भी मूसा का कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था। ना तो मूसा को उस छिपकली को कोई दावत देनी थी और ना ही कोई तबलीग करनी थी और ना उसको कोई खाना पानी देना था। फिर मूसा का इसमें क्या फ़ायदा है? इसलिए अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ऐ मूसा, 30 सालों से ये छिपकली मुझसे यही सवाल कर रही है कि ऐ अल्लाह, तूने मूसा को क्यों पैदा फरमाया? और ऐ मूसा, आज तू पूछ रहा है कि या अल्लाह, तूने छिपकली को क्यों पैदा किया है? ऐ मूसा, ये तो तुम्हारा रब ही जानता है कि मैंने इस छिपकली को किस मकसद के साथ पैदा किया और मूसा को किस हिकमत के साथ में पैदा फरमाया है। ऐ मूसा, अल्लाह ने हर मखलूक को अपनी अपनी हिकमत के साथ पैदा फरमाया है, और जो मकसद, जो फ़ायदा किसी एक मखलूक से है, वो मकसद किसी दूसरी मखलूक से नहीं हो सकता। ऐ मूसा, याद रखना, अल्लाह ने हर छोटे मोटे कीड़े मकोड़े पैदा किए हैं और छोटे मोटे जानवर पैदा किए हैं,
سب کی اپنی اپنی الگ الگ حکمت ہے، سب کا اپنا ایک الگ مقصد ہے۔ دوستو، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہی ایک بنی اسرائیل کی عورت آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں آئی اور سوال کرنے لگی، اے موسیٰ، اللہ نے چھپکلی کو کیوں پیدا فرمایا؟ یہ تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، یہ دیکھنے میں بھی کتنی بدصورت لگتی ہے، اس کی شکل و صورت ایسی ہے کہ جیسے اس سے ڈر لگے، یہ چھپکلی تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، پھر اللہ نے اس کو کیوں پیدا کیا؟ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، یہ چھپکلی بھی اللہ سے یہی سوال کر رہی ہے کہ اے اللہ، تو نے انسان کو کیوں پیدا کیا؟ یہ ناشکرا، یہ بے صبرا، لڑنے اور جھگڑنے والا، اس زمین کا فساد کرنے والا، دل میں کینہ رکھنے والا، اس کی تخلیق سے تجھے کیا فائدہ ہے؟ چھپکلی کا یہ سوال سن کر اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، میں اپنی تخلیق کے فائدے اور حکمت سے زیادہ واقف ہوں، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ اگر کسی کی پیدائش ہماری خواہش اور مرضی کے خلاف ہو جائے تو ہمیں ناراض نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے دوستو، ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر نہایت ہی ادب کے ساتھ عرض کرنے لگا کہ یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چھپکلی کو مارنا گناہ کا کام ہے یا ثواب کا کام ہے؟ اگر اس کو مارنا گناہ نہیں ہے تو پھر کیوں نہیں ہے؟ بس اتنا سننا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا اس روئے زمین پر کچھ مخلوقات ایسی ہیں جو انسانوں سے ناخوش ہیں اور ان کا شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان دیں گے، انہی میں سے ایک چھپکلی اور اس کے خاندان سے جڑے کچھ مخلوقات بھی ہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا یہ چھپکلی شروع سے ہی انسانوں کی دشمن رہی ہے، اس لیے اس کو مارنا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے۔ یہ سن کر اس شخص نے کہا، یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے فرمایا کہ چھپکلی کے خاندان نے انسانوں کے ساتھ میں دشمنی کی ہے اور شیطان سے وعدہ کی ہے، یا علی، یہ کب اور کیسے ہوا؟ اتنا سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، اے شخص، حضرت آدم علیہ السلام کے خلقت سے لاکھوں سال پہلے اس روئے زمین پر چھپکلی کا خاندان کثیر تعداد میں پھیلا ہوا تھا اور دھیرے دھیرے اس کا خاندان بہت بڑا ہونے لگا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے اس روئے زمین کو دوزخ کے مثل بنا دیا تھا۔ اس وقت اس چھپکلی کے خاندان نے اس زمین پر بہت زیادہ ظلم کیے، یہ دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر اپنا عذاب نازل کر دیا اور اس کے نسل کو ختم کر دیا، مگر اس وقت کچھ چھپکلی جو بہت چھوٹی تھی وہ بچ گئی اور وہ اس زمین کے غاروں اور پانی میں جا کر چھپ گئی۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتے گئے وہ بچی ہوئی چھپکلی بغض اور حسد کی وجہ سے جلتی رہی، یہاں تک کہ پھر حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا۔ اس وقت شیطان نے اس خلقت میں بادھا ڈال دی کہ تمہاری نسل کو اسی آدم کے لیے ختم کیا گیا تھا، بس تبھی سے اس نسل کے مخلوقات انسانوں سے نفرت کرنے لگی ہیں اور تبھی سے اس کوشش میں لگی رہتی ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچاتی رہے۔ اے شخص، یاد رکھنا کہ واحد مخلوقات ایسی ہیں، جب نمرود نے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو ہر جانور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر یہ چھپکلی خوش ہو کر اس آگ کو بھڑکا رہی تھی تاکہ نقصان پہنچائے۔ تبھی سے اللہ نے اس چھپکلی کو مارنے یا اس کو اپنے گھر سے بھگا دینا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے، بلکہ ایسا کرنے میں اللہ تعالیٰ نے ثواب رکھا ہے۔ امید کرتے ہیں دوستوں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ دوستوں، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔